JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान की कतर में हमास की क़यादत से मुलाकात, खालिद मशल और इस्माइल हनिया से मुलाकात में गजा की सूरत हाल पर गुफ्तगू, मजलूम फ़लस्तीनियों के लिए इमदादी सामान की तरसील और दीगर अमूर पर बातचीत। बोले कि इसराइल क़िबला अव्वल को हैकल सुलेमानी में बदलने की मज़मूम कोशिश कर रहा है। इस्माइल हनिया ने कहा कि मगरबी मुल्क हथियारों से भरे जहाज तलबीब पहुंचा रहे हैं। उम्मत मुस्लिमा भी फ़लस्तीनी भाइयों की हिमायत के लिए मैदान में निकले। खालिद मशल ने कहा कि कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों पर अरसा दराज से मज़ालिम जारी हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की गजा पर एटम बम गिराने की इसराइली वजीर की धमकी की मज़म्मत, कहा बेगुनाहों के कातिलों का पूरी दुनिया पर खुदकुश हमला करने का मंसूबा है। सेहूनी रियासत और एटमी क़ुव्वत इंतहा पसंद जुनूनियों के हाथ में है। इसराइली जुनूनियों को रोका न गया तो दुनिया जहन्नुम बन जाएगी। IAEA इसराइली एटमी तनसीबात पर मॉनिटर मुकर्रर करे। बेगुनाह फ़लस्तीनियों के कत्लेआम पर खामोशी के मज़ीद भयानक नताइज बरामद हो सकते हैं। सिंध के 14 अजला में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात, गैर हतमी गैर सरकारी नताइज की आमद। बेशतर इलाकों में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों की हरीफों पर बरतरी। कराची में 121 और सिंध के दीगर अजला में 182 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए। सखर, खैरपुर, टंडुवाला यार, घोटकी, कश्मोर और दीगर अजला में पोलिंग हुई। वोटर्स में जोश व खरोश, कहीं कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। 7 अजला की 50 बल्दियाती नशिस्तों पर उम्मीदवार बिला मुकाबला कामयाब हो चुके। कराची में 4 अजला की 9 नशिस्तों पर ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात, पीपल्स पार्टी, PTI, जमात इस्लामी और दीगर जमातों के 54 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब सदर टाउन की UC 13 से उम्मीदवार। जमात इस्लामी और PTI के मुश्तरका उम्मीदवार से मुकाबला। डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला गुडाब टाउन की UC से चेयरमैन के उम्मीदवार। सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर चौहान और IG सिंध रिफत मुख्तार का गुजरी पोलिंग स्टेशन का दौरा, पोलिंग के अमल पर इत्मीनान का इजहार किया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब UC इलेक्शन में कामयाबी पर खुश। मुर्तज़ा वहाब ने पीपल्स पार्टी के कारकुनों के साथ रक्स किया। बोले ये रिजल्ट ट्रेलर था, पूरी फिल्म जनरल इलेक्शन में दिखाएंगे, पूरे मुल्क में जीतेंगे, बिलावल भुट्टो को वजीर आजम बनाएंगे। सिंध के दीगर इलाकों में भी पीपल्स पार्टी के कामयाब होने वाले नुमाइंदों का जश्न। नवाब शाह की टाउन कमेटी दौड़ में जियालों ने ढोल की थाप पर रक्स किया। अब्दुल कुद्दूस भजंजो फारिग खालिद मक्सी BAP के सदर बन गए। कोयटा में बलोचिस्तान अवामी पार्टी की मरकजी जनरल काउंसिल का इजलास, आइंदा इंतखाबात के हवाले से भी हिकमत अमली तय की गई। बलोचिस्तान अवामी पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी जनरल सेनेटर मंजूर अहमद काकड़ का इजलास से खिताब। बोले बलोचिस्तान के हुकूक पर कभी समझौता किया ना करेंगे। आम इंतखाबात में जीत कर बलोचिस्तान में हुकूमत बनाएंगे। जो लोग कहते थे बलोचिस्तान अवामी पार्टी खत्म हो गई, ये उनका ख्वाब ही रहेगा। पाकिस्तान नाजुक मरहले से गुजर रहा है। नवाज शरीफ के खिलाफ बनाए गए मुकदमात झूठे हैं। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। बोले कि कौम का पैसा लूटने वालों का एहतिसाब होना चाहिए। जमहूरियत की गाड़ी को मिलकर जोर लगाना होगा। तमाम सियासी जमातों का एक एजेंडे पर मुत्तफिक होना वक्त की ज़रूरत है। मईशत का पहिया चलने से ही आम आदमी को रिलीफ मिलेगा। नवाज शरीफ एक मरतबा फिर मुल्क को अमन का गहवारा बनाएंगे। पीपल्स पार्टी का इसहाक डार को सेनेट में कायदे ऐवान बनाने पर एतराज। नैयर बुखारी कहते हैं निगरान हुकूमत और नून लीग का गठजोड़ वाज़ेह है। क्या इसहाक डार सेनेट में कायदे ऐवान है? कायदे ऐवान तो सेनेट में वज़ीर आज़म का नुमाइंदा होता है। निगरान वफाकी वज़रा अहद चीमा और फवाद हसन फवाद के शरीफ बरादरान से गहरे रवाबित हैं। गवर्नर पंजाब का ताल्लुक भी नून लीग से है। नाअहल और रियासत दुश्मनों से मुज़ाकरात नहीं हो सकते।
سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ۔ سیشن عدالت اسلام آباد کی فواد چودھری کا طبی معائنہ کرانے کی ہدایت۔ ڈیوٹی جج عباس شاہ کی اجازت سے فواد چودھری سے اہلیہ ہبہ اور وکلا ٹیم کی ملاقات۔ مقدمے کے مطابق فواد چودھری نے نوکری کا جھانسا دے کر شہری سے 50 لاکھ روپے لیے، تقاضا کرنے پر جان سے مارنے کی دھمکیاں دیں۔ نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی بمباری، پاکستان میں احتجاجی مظاہرے جاری۔ اسلام آباد میں تحریک لبیک کی بڑی ریلی، فلسطین کے پرچم اٹھائے، بڑی تعداد میں کارکنوں کی شرکت۔ فلسطینیوں پر وحشیانہ اسرائیلی بمباری کی شدید مذمت، ریلی کے شرکاء سے حافظ سعد رضوی اور دیگر کا خطاب۔ لاہور میں مال روڈ پر ریلی نکالی گئی، عوامی رکشہ یونین نے بھی فلسطین کے حق میں احتجاج کیا۔ لاہور اور قصور میں خواتین القدس مارچ میں شریک ہوئیں۔ کوہاٹ میں ریلی میں مذہبی، سیاسی اور سماجی کارکنوں کی شرکت۔ لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر علاقے بدستور اسموگ کے زیر اثر۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 328 ریکارڈ۔ آلودہ فضا کے باعث شہریوں میں بیماریاں پھیلنے لگیں۔ اسموگ کے تدارک کے لیے بھارت سے اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا جائے۔ محکمہ تحفظ ماحولیات نے پنجاب حکومت کو خط لکھ دیا، کہا نومبر میں ہوا کا رخ بھارت سے پاکستان کی جانب ہونے کے باعث فضائی آلودگی بڑھ جاتی ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہر اسموگ سے شدید متاثر ہوتے ہیں۔ پنجاب حکومت خط بھارت کو بھیجنے کے لیے وزارت خارجہ کو ارسال کرے گی۔ پاکستان سے غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کا انخلاء جاری۔ گزشتہ روز مزید 7135 افغان باشندے اپنے ملک چلے گئے۔ اب تک 1,82,154 پناہ گزین اپنے وطن واپس جا چکے۔ سرحدی کراسنگ پوائنٹس پر وطن واپسی کے لیے افغان باشندوں کی بھاری تعداد موجود۔ افغانستان لوٹنے والے پناہ گزینوں کی تحائف کے ساتھ رخصتی، خوراک، گرم کپڑے اور جوتے تقسیم کیے گئے۔ وطن لوٹنے والے افغان شہری اور بچے انتظامیہ کے شکر گزار۔ اسلام آباد میں 3 روزہ ادبی میلہ ختم۔ آخری روز بھی کتب کے دلدادہ حضرات کی میلے میں بھرپور شرکت۔ قیام پاکستان، صحافت، ادب، خارجہ امور، انسانی حقوق، فلم اور کہانی کے موضوعات پر مباحثے ہوئے۔ سعادت حسن منٹو کے افسانے پر سٹیج ڈرامہ پیش کیا گیا۔ صوبائی دارالحکومت لاہور آلودگی کی زد میں آ گیا۔ اسموگ کی شدت میں اضافہ ہونے سے شہری مختلف بیماریوں کا شکار ہونے لگے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس روزانہ کی بنیاد پر بڑھنے لگا۔ اسموگ کی شدت میں اضافے کے باعث محکمہ تحفظ ماحولیات نے پنجاب حکومت کو خط لکھ دیا، جو وزارت خارجہ بھارت ارسال کرے گا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں شمس نوید بھٹی سے۔ جی شمس، بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ یہ بالکل باغوں کا شہر لاہور ایک بار پھر اسموگ کی لپیٹ میں آ گیا ہے۔ اسموگ کے باعث شہری کان، گلے سمیت دیگر بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ اس حوالے سے محکمہ تحفظ ماحولیات نے بھارت کو خط لکھا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ بھارت اسموگ کی تدارک کے لیے اقدامات کرے، کیونکہ بھارت سے آنے والی ہوائیں یہاں پر اسموگ کا سبب بن رہی ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ایئر کوالٹی انڈیکس کی لاہور شہر میں بات کی جائے تو محکمہ تحفظ ماحولیات کے مطابق جیل روڈ پر 267 ریکارڈ کیا گیا ہے ایئر کوالٹی انڈیکس۔ اس کے علاوہ کنال روڈ پر 234 ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اسموگ کے باعث شہری مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں، جس کے باعث طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہری جب گھروں سے باہر نکلیں تو فیس ماسک کا خصوصی طور پر استعمال کریں۔ اس کے علاوہ اگر بچے ساتھ ہیں تو ان کے لیے بھی احتیاطی تدابیر اپنائیں۔ جی